अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं सैयद मोहसिन सर। जी मैं सैयद मोहसिन सर, फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ मोहसिन सर आईएएस क्लासेस। जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने खुद यूपीएससी के 5 मेंस दिए, उर्दू लिटरेचर एज ऑप्शनल सब्जेक्ट, और इंटरव्यू दिया यूपीएससी का 2020 में, मार्च 2020 में। और उसके बाद से मैं लगातार यूपीएससी और जेकेपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए उर्दू ऑप्शनल कोचिंग प्रोग्राम, आंसर राइटिंग, फुल लेंथ टेस्ट सीरीज कोर्सेज चला रहा हूँ माशाल्लाह। और साथ में मैंने एमए उर्दू भी किया है, पढ़ाते हुए एस्पिरेंट्स को एमए उर्दू भी कर लिया है। और उसके साथ टीएस सेट एग्जाम, जैसा यूजीसी नेट होता है उसी तरीके से तेलंगाना सेट होता है असिस्टेंट प्रोफेसर वाला, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिफाई कर लिया हूँ। इस छोटे से तारुफ के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फोकस है जेकेपीएससी आंसर राइटिंग प्रोग्राम। आज का वीडियो जेकेपीएससी मेंस 2026 उर्दू ऑप्शनल के लिए बनाया जा रहा है। तो ये ऑप्शनल, उर्दू ऑप्शनल के लिए हम 40 डेज डेली आंसर राइटिंग कोर्स चला रहे हैं। 15 मार्च से बैच 2 भी स्टार्ट हो गई थी इसकी, ठीक है। तो 15 मार्च के बाद से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि उर्दू ऑप्शनल 40 दिनों तक आप लिख सकते हैं अभी भी। जेकेपीएससी मेंस की एक्सपेक्टेड डेट अप्रैल लास्ट वीक बताई जा रही है, अप्रैल लास्ट वीक, तो अभी भी आपके पास टाइम है। तो 40 डेज आंसर राइटिंग करना है, जिसमें पेपर 1 और पेपर 2 दोनों कवर हो जाएंगे इंशाल्लाह, दोनों कवर हो जाएंगे, पेपर 1 एंड पेपर 2 डेली आंसर राइटिंग करते हुए। उसके साथ साथ 4 फुल लेंथ टेस्ट भी लिख सकते हैं आप, 4 फुल लेंथ टेस्ट भी लिख सकते हैं। और जिन्हें कोचिंग क्लासेस की भी जरूरत है वो कोचिंग क्लासेस भी देख सकते हैं। तो पूरा ऑप्शनल का इंतजाम है, और हमें चाहिए जेकेपीएससी मेंस अपीयरिंग कैंडिडेट्स, ठीक है। तो आप 40 डेज में भी हमारे पास उर्दू ऑप्शनल तैयार कर ले सकते हैं। तो इसी चीज को बता रहा हूं मैं कि आप मोहसिन सर आईएएस क्लासेस ज्वाइन कीजिए, मोहसिन सर आईएएस क्लासेस ज्वाइन कीजिए। ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है, 9967775430 9515454571। सो यूपीएससी एज वेल एज जेकेपीएससी के लिए उर्दू ऑप्शनल बहुत स्कोरिंग है। रिसेंटली अदीबा आनम भी हमारे आंसर राइटिंग फुल लेंथ टेस्ट सीरीज का हिस्सा थे, शी गॉट आईएएस रैंक। और इसी तरीके से नजीर अहमद भी, जो जम्मू कश्मीर से है, इन्होंने पहले जेकेपीएससी भी क्लियर किया, फिर यूपीएससी भी क्लियर किया, इन्हें आईआरएस रैंक मिला अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो बहुत सारे उर्दू ऑप्शनल से सिलेक्शन ले रहे हैं, तो आप जरूर हमारे नंबर्स पर कांटेक्ट करें। और आगे वीडियो हम जेकेपीएससी मेंस उर्दू ऑप्शनल में एक सवाल आता है पेपर 2 में, पेपर 2 में क्वेश्चन नंबर 5 में ABCDE 5 सवाल होते हैं 10 मार्कर के लिए। तो 50 मार्क्स का पोर्शन होता है क्वेश्चन नंबर 5 जेकेपीएससी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 में हमारे सिलेबस में शामिल शायर उनके कलाम से कोई एक मशहूर शेर उठाकर देता है, जिसकी हमें तशरीह करना होता है, ठीक है, तशरीह करना होता है। माँ सियाखो सबाख, सियाखो सबाख और शेरी मुहासिन बताते हुए विद इन 100 वर्ड्स, विद इन 100 वर्ड्स। तो 2 पेजेस दिए जाते हैं, 2 पेजेस में आपको दिए गए शेर की तशरीह सियाखो सबाख और शेरी मुहासिन बताते हुए करना होता है। तो अब आगे वीडियो में मैं आपको आंसर राइटिंग फॉर्मेट के साथ बता रहा हूं कि भाई कैसे करना है, ठीक है, कैसे आंसर राइटिंग करते हैं, तशरीह वाले पार्ट की बात बता रहा हूं। तो लेट सपोज जेकेपीएससी मेंस 2026 में आपको ये शेर नजर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 में सवाल नंबर सी में ये शेर नजर आ जाएगा इंशाल्लाह, जहां पर आपको विद इन 100 वर्ड में 10 मार्क के लिए कंपलसरी ये तशरीह करना है। तशरीह करते वक्त आपको सियाको सबाख और फनी शेरी मुहासिन भी बताना है। शेर क्या है?
یہ داغ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا، یہ وہ سحر تو نہیں۔ بس یہ شعر دیکھتے ہی ہم سمجھ گئے کہ یہ مشہور شعر فیض احمد فیض کے کلام اوکے ہمارے سلیبس میں موجود دست صبا کی نظم سے لیا گیا ہے۔ دست صبا کی نظم صبح آزادی، ٹھیک ہے، تو اتنا آپ کو کلک ہو جاتا ہے کیونکہ بہت مشہور نظم ہے، ٹھیک ہے۔ اب تشریح کیسے کرنا ہے؟ تو سیاق و سباق لکھنا ہے، کیونکہ ایگزام میں کلیئرلی پوچھتا ہے کہ سیاق و سباق لکھنا ہے آپ کو، تو 3 سے 4 لائن آپ لکھیں گے سیاق و سباق میں۔ یہ شعر یعنی جو دیا گیا شعر ہے، شعر فیض احمد فیض کی مشہور نظم، کیونکہ یہ نظم کا شعر تھا اس لیے ہم کلیئرلی مینشن کر رہے کہ دیا گیا شعر مشہور نظم صبح آزادی سے لیا گیا ہے، جو مجموعہ کلام دست صبا میں شامل ہے۔ تو یہ ہو گیا سیاق۔ پھر اس نظم اور اس شعر کا پس منظر کیا تھا، وہ ہو گیا سباق۔ یہ نظم تقسیم ہند، آزادی، ہجرت اور تباہی کے پس منظر میں لکھی گئی، ہمیں پتا ہے اس بیک گراؤنڈ میں لکھی گئی، تو یہ سیاق و سباق ہو گیا۔ اب تشریح پارٹ میں شروع کر رہے ہیں ہم کہ شاعر کہتا ہے کہ یہ صبح جسے آزادی کی صبح کہا جا رہا ہے دراصل داغدار ہے اور زخم خوردہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں ہجرت اور بٹوارا اور خون ریزی کے داغ لگ چکے ہیں۔ پھر آگے کہتے ہیں کہ فیض یا شاعر کہتا ہے، اور لکھ سکتے آپ، شاعر کہتا ہے کہ جس روشن اور مکمل آزادی کا انتظار تھا یہ وہ نہیں ہے، کیونکہ ہمیں آزادی اور جس طریقے کے ہم نے خواب دیکھے تھے اس طریقے کی آزادی نہیں ملی، کیونکہ بٹوارا ہوا ہندوستان کا اور خون ریزی ہوئی۔ اس طرح شاعر آزادی کے ادھورے خواب اور حقیقت کے تضاد کو بڑے مؤثر، علامتی اور انقلابی انداز میں پیش کر رہا ہے۔ تو یہ ہوگی تشریح، دیا گیا جو شعر ہے اس کی تشریح ہو گئی۔ اب شعری محاسن کیا ہے ہم بتا دیں گے۔ شعری محاسن، تو شعری محاسن اس شعر میں فیض نے استعارہ، ٹھیک ہے، جیسے سحر آزادی کے لیے، شب غلامی کے لیے، استعارے کے ذریعے معنویت پیدا کی ہے، گہری معنویت پیدا کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور شاعر نے سادہ زبان میں علامت نگاری، صنعت تضاد اور زور بیان سے حسن پیدا کیا۔ اس طرح فیض کے یہاں رومانیت اور ترقی پسندیت کا حسین سنگم ملتا ہے۔ کنکلوژن ہو گیا۔ تو اس طریقے سے ہمیں تشریح کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھو، تشریح کرنی ہوتی ہے ود ان 100 ورڈز۔ 2 پیج ہی دیے جاتے ہیں، تو 2 پیج میں ہم نے تشریح کر لی الحمدللہ۔ تو تشریح میں آپ نے دیکھا کہ ہم کیسا سیاق و سباق لکھتے ہیں۔ پہلے دیا گیا شعر فیض کے کلام دست صبا میں شامل مشہور نظم صبح آزادی سے لیا گیا ہے، اور اس کا پس منظر سیاق و سباق ہو گیا ہمارا، ٹھیک ہے۔ پھر تشریح جو شعر دیا گیا تھا اس کی تشریح ہم نے کر دی، پھر شعری محاسن بھی بتا دیے اور کنکلوژن بھی لکھ دیا۔ اس طریقے سے سارے حصے اگر سے ہم ایڈریس کرتے ہیں تو 10 میں سے انشاءاللہ 6.5 سے 7 مارکس آرام سے مل سکتے ہیں، 6.5 سے 7 مارکس آرام سے، اور زیادہ بھی مل سکتے ہیں، میں ایک اچھا اسکور بتا رہا ہوں۔ تو تشریح کے اس طریقے سے آپ کو سوالو کرنے کی پریکٹس کرنی ہوگی۔ اسی لیے سب سے پہلے آپ کو محسن سر سے کانٹیکٹ کرنا ہوگا، آپ کا سلیبس آپ کو کور کرنا ہوگا، تشریح پارٹ پہ تھوڑی سی محنت کرنی ہوگی، دین آپ پریلیمز کوالیفائی کرنے کے بعد آنسر رائٹنگ کورس جوائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر سے آپ فریشر ہیں تو ضرور ہمارے کوچنگ پروگرام کو جوائن کیجیے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے آپ کوچنگ پروگرام کو جوائن کیجیے اور ہمارے نمبرز کو نوٹ کیجیے، ہمارے کانٹیکٹ نمبرز کو نوٹ کیجیے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اردو آپشنل بہت اسکورنگ ہے، محسن سر آئی ایس کلاسز پر آپ کانٹیکٹ کیجیے۔ یہ رہا ہمارا نمبر 9967775430 9515454571۔ تو جو اسٹوڈنٹ فریشر ہے وہ بھی ہمارے پاس کوچنگ پروگرام کے لیے جوائن ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کوچنگ کلاسز جو ہے ہمارے پاس 120 لیکچر ابھی موجود ہے، 120 لیکچر ایوریج 1 آور والے، جس میں پیپر 1 پیپر 2
दोनों कवर है, इंक्लूडिंग तशरी पाठ। तशरी पाठ नसर वाली भी और नजम या शायरी वाली भी जो हमारे सिलेबस में दिया गया वो पूरा कवर है 120 लेक्चर में। और यूपीएससी के पिछले 10 साल के इंपॉर्टेंट सवालात के मॉडल आंसर्स भी हमने कवर करा दिए, मॉडल आंसर्स भी कवर करा दिए। ठीक है, तो आपको ये क्लासेस ज्वाइन कर लेना है। अगर से एवरेज आप 2 भी लेक्चर देखते हैं तो 2 महीने में तो आप क्लासेस कवर कर ले सकते हो पूरे। ठीक है, तो उर्दू ऑप्शनल बहुत स्कोरिंग है, आप जरूर ज्वाइन कीजिए उर्दू ऑप्शनल के साथ, यूपीएससी जेकेपीएससी की तैयारी कीजिए और मोहसिन सर आईएएस क्लासेस पर अपना नाम रजिस्टर कराइए इंशाल्लाह। ठीक है, चलिए फिर इस वीडियो को हम एंड करते हैं। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज।